बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, आज हमारा लेक्चर नंबर 13 है और हमारा टॉपिक है मेहनत की हरकत पजीरी। कल वाले लेक्चर में हमने पढ़ा मेहनत की पैदावारी सलाहियत को मुतासर करने वाले अवामिल कि कौन कौन से ऐसे अवामिल हैं जो कि पैदावारी सलाहियत को मुतासर करते हैं। हमने देखा इसमें मज़दूरों की जिस्मानी सेहत भी पैदावारी सलाहियत को मुतासर करती है। ज़हनी सलाहियत, अहलाक व आदात, काम के हालात, काम के औकात, तरक्की के मौक़े, कि अगर तरक्की के मौक़े भी ज़्यादा मिलने मयसर हों तो भी मज़दूर दिल लगाकर काम करते हैं और उनकी पैदावारी सलाहियत में इजाफा होता है। अगर इसके बरक्स इन्हें ये मालूम हो कि इनकी तरक्की की राहें महदूद हैं तो कामिल दिलचस्पी से काम नहीं करते। इसके बाद तालीम व तरबियत, मज़दूर और मालिक के बेहतर ताल्लुकात, मौसमी हालात, तक़सीम कार का असूल, ये तमाम के तमाम अवामिल पैदावारी सलाहियत को मुतासर करते हैं। स्टूडेंट, आज हमारा टॉपिक है मेहनत की हरकत पजीरी। सबसे पहले कि मेहनत की हरकत पजीरी से क्या मुराद है। मेहनत से मुराद मज़दूर, हरकत पजीरी से मुराद कि मज़दूर का एक पेशे से दूसरे पेशे, एक मुकाम से दूसरे मुकाम, एक सनत से दूसरी सनत या पस्त दर्जे से बुलंद दर्जे में चले जाने की ताकत। कि जब मज़दूर एक पेशे को छोड़कर दूसरे पेशे को एक मुकाम से दूसरे मुकाम पर चला जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक मज़दूर एक सनत से दूसरी सनत में अगर जाए या फिर पस्त दर्जे से बुलंद दर्जे में जाए तो वो है मेहनत की हरकत पजीरी। जब मज़दूर मुख्तलिफ पेशों या जगहों या सनतों में आसानी से चले जाते हैं तो इन्हें ज़्यादा हरकत पजीर कहा जाता है, और अगर ऐसा करने में दिक्कत पेश आए तो मज़दूर गैर हरकत पजीर होते हैं। मेहनत की हरकत पजीरी से मुराद कि अगर एक लेक्चरार एक कॉलेज में है, अब उसका पेशा क्या है, लेक्चरार। अगर वो एक कॉलेज में लेक्चरार है, एक पेशे से दूसरे पेशे में चला जाए, अब लेक्चरार से वो सन्नत में चला जाए या सन्नत को छोड़कर कॉलेज में लेक्चरार लग जाए, सन्नत में कोई भी वो आला दर्जे पर काम कर सकता है, तो उसने पेशे को तब्दील किया। ये है हरकत पजीरी मेहनत की हरकत पजीरी। जब मज़दूर एक पेशे को छोड़कर दूसरे पेशे की तरफ हरकत करते हैं या फिर एक सन्नत को छोड़कर दूसरी सन्नत की तरफ जाते हैं तो हम इसको कहते हैं मेहनत की हरकत पजीरी। पेज नंबर 281 पेज नंबर 281 पर हमारा टॉपिक है ये कि मेहनत की हरकत पजीरी से क्या मुराद है। इसके बाद एक पेज नंबर 282 पे है कि ज़्यादा हरकत पजीर या गैर हरकत पजीर। ज़्यादा हरकत पजीर जब मज़दूर एक पेशे को छोड़कर दूसरे पेशे में आसानी से जा सकते हैं, इन्हें किसी रुकावट का सामना ना करना पड़े, तो वो कहलाता है
زیادہ حرکت پذیر۔ اور اگر مزدوروں کو ایک پیشے کو چھوڑ کر دوسرے پیشے میں جانے میں مشکلات سامنا کرنا پڑے تو وہ غیر حرکت پذیر۔ اب ہے محنت کی حرکت پذیری کی اقسام۔ پیشہ ورانہ محنت کی حرکت پذیری کی اقسام درج ذیل ہیں۔ پیشہ ورانہ حرکت پذیری، متوازی یا افقی حرکت پذیری، عمودی یا راسی حرکت پذیری، جغرافیائی حرکت پذیری اور معاشرتی حرکت پذیری۔ سب سے پہلے ہم دیکھیں گے پیشہ ورانہ حرکت پذیری۔ پیشہ ورانہ حرکت پذیری سے مراد جب مزدور ایک صنعت سے دوسری صنعت یا ایک پیشے سے دوسرے پیشے میں چلا جائے تو یہ اس کی پیشہ ورانہ حرکت پذیری ہوتی ہے۔ پیشہ ورانہ حرکت پذیری سے مراد جب ایک مزدور ایک صنعت کو چھوڑ کر دوسری صنعت یا ایک پیشے کو چھوڑ کر کوئی دوسرا پیشہ اختیار کر لے تو یہ پیشہ ورانہ حرکت پذیری کہلاتی ہے۔ مثال کے طور پر اگر ایک انجینئرنگ کی ملازمت چھوڑ کر کوئی کاروبار شروع کر لیتا ہے، پہلے اس کا پیشہ کیا تھا کہ وہ انجینئر تھا، اب اس نے اپنا پیشہ بدل لیا، اب وہ کہاں پر چلا گیا؟ کاروبار بن، بزنس مین بن گیا۔ پہلے اس کا پیشہ کیا تھا؟ وہ انجینئر تھا، اب وہ یہ والا پیشہ چھوڑ کر دوسرے پیشے پر چلا گیا، کاروبار والے پیشے۔ تو پہلے پیشے کو چھوڑ کر جب اس نے دوسرا پیشہ اختیار کر لیا تو اس طرح کی حرکت پذیری کو کہتے ہیں پیشہ ورانہ حرکت پذیری۔ ٹھیک ہو گیا؟ انجینئرنگ کا ملازمت چھوڑ کر کوئی کاروبار شروع کرے تو یہ پیشہ ورانہ حرکت پذیری ہے۔ اب پیشہ ورانہ کی حرکت پذیری کی دو اقسام ہیں، متوازی حرکت پذیری۔ جب کوئی مزدور ایک پیشہ یا کام چھوڑ کر اسی درجے اور نوعیت کا دوسرا پیشہ یا کام اختیار کرے اور اس کا معاوضہ تقریباً پہلے جتنا رہے تو یہ متوازی یا افقی حرکت پذیری ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر ایک لیکچرار کالج چھوڑ کر اسسٹنٹ ڈائریکٹر لیبر بن جائے، اس کا گریڈ نہ بدلے، یا ایک کلرک پرائمری اسکول ٹیچر بن جائے لیکن اس سے پہلے جتنا معاوضہ ملے تو یہ کہلاتا ہے متوازی یا افقی حرکت پذیری۔ متوازی حرکت پذیری سے مراد کہ ایک مزدور ایک پیشہ یا ایک کام کو چھوڑ کر کسی دوسرے پیشے پر چلا جائے لیکن اس کی تنخواہ میں، اس کے درجے میں، اس کے گریڈ میں کوئی فرق نہ آئے۔ مثال کے طور پر ایک لیکچرار ہے کالج میں، اگر وہ لیکچرار کی پیشہ کو چھوڑ کر اسسٹنٹ ڈائریکٹر بن جائے کس کا؟ لیبر کا، یا کسی اور جگہ پر چلا جائے، کسی صنعت میں چلا جائے، وہاں پر وہ کوئی ڈائریکٹر بن جائے، پہلے پیشہ اس کا تھا لیکچرار، اب صنعت میں جا کر وہ ڈائریکٹر بن گیا، تو کیا ہوا؟ اب اس نے پیشہ تو چھوڑ دیا، ایک پیشے کو دوسرے پیشے میں اس نے تبدیلی کر لی، لیکن اگر اس کی گریڈ میں کوئی فرق نہیں آیا،
उसके मुआवजे में कोई फ़र्क नहीं आया। पहले भी उसकी 50,000 तनख्वाह थी, अब भी 50,000 ही तनख्वाह है। इस तरह की हरकत पजीरी मतवाजी या उफ़क़ी हरकत पजीरी कहलाती है। इसके बाद अमूदी या रासी हरकत पजीरी। जब कोई मजदूर निचले दर्जे के पेशे या काम से तरक्की करके आला दर्जे के पेशे या काम में चला जाए और इसका ओहदा और इसका मुआवजा बढ़ जाए तो ये इसकी अमूदी या रासी हरकत पजीरी होगी। इसमें था कि एक पेशे को छोड़कर दूसरे पेशे में गया, लेकिन उसकी मुआवजे में, उसके ग्रेड में कोई फ़र्क ना आया, तो इस तरह की पेशा वाराना हरकत पजीरी मतवाजी हरकत पजीरी। अब अमूदी या रासी हरकत पजीरी से मुराद जब एक मजदूर एक पेशे को छोड़कर दूसरा पेशा अख्तियार करता है, इसके ग्रेड और इसके मुआवजे में इजाफा हो जाता है, तो ये अमूदी पेशा वाराना हरकत पजीरी कहलाता है। मिसाल के तौर पर एक क्लर्क तरक्की पाकर हेड क्लर्क बन जाए या सुपरिटेंडेंट बन जाए या एक स्कूल टीचर मुकाबला कर इम्तिहान पास करके मजिस्ट्रेट बन जाए, तो ये इसकी अमूदी या रासी हरकत पजीरी होगी। एक क्लर्क था, अब उसने तरक्की कर ली, अब वो हेड क्लर्क बन गया, क्लर्क से हेड क्लर्क, पेशा उसका चेंज हो गया, अब उसकी ग्रेड में भी फ़र्क आ गया, क्लर्क से हेड क्लर्क, अब उसकी तनख्वाह में भी इजाफा हो गया। तो इस तरह की हरकत पजीरी अमूदी या रासी हरकत पजीरी कहलाती है। पेशा वाराना की दो अक़साम थी, मतवाजी पेशा वाराना हरकत पजीरी या अमूदी पेशा वाराना हरकत पजीरी। अब है जुगराफाई हरकत पजीरी। जगराफाई हरकत पजीरी से मुराद जब मजदूर एक इलाके से दूसरे इलाके में इसी दर्जे में या इससे आला दर्जे के काम में चला जाए तो इसे जगराफाई हरकत पजीरी कहते हैं। मसलन एक मजदूर लाहौर छोड़कर कराची चला जाए या एक गांव का मजदूर किसी शहर में आ जाए या एक पाकिस्तानी मजदूर बेहतर रोज़गार की तलाश में अमेरिका चला जाए। जोग्राफी हरकत पजीरी से मुराद जोग्राफियाई हरकत पजीरी से मुराद कि जो मजदूर एक इलाके को छोड़कर, एक इलाके का पेशा छोड़कर दूसरे इलाके में इसी दर्जे का पेशा इख्तियार कर ले। पहले वो लाहौर में टीचर था, अब इसी दर्जे का टीचर किसी दूसरे शहर मुल्तान में टीचर बन जाए, तो इस तरह की हरकत पजीरी को कहते हैं जोग्राफाई हरकत पजीरी, जोग्राफियाई हरकत पजीरी। इसके बाद मुआशरती हरकत पजीरी। बाज़ माहिरीन के नज़दीक मुआशरती नकल पजीरी इस वक्त अमल में आती है जब मुआशरे के निचले तबके से ताल्लुक़ रखने वाला एक मजदूर तरक्की करके ऊपर वाले तबके में चला जाए। मसलन एक मोची का बेटा डॉक्टर बन जाए या एक लोहार का बेटा आला
تعلیم و تربیت حاصل کر کے اپنی محنت اور کاوش سے ایک کامیاب وکیل بن جائے۔ اب ایک نچلے طبقے سے مزدور اوپر والے طبقے میں ترقی کر رہے، مثال کے طور پر ایک کسان کا بیٹا یا ایک موچی کا بیٹا، پہلے اس کا نچلا طبقہ موچی کا بیٹا، اب اس نے اوپر والے طبقے میں چلا گیا تو اس کی حرکت پذیری معاشرتی کہلائے گی۔ تو یہ تھے محنت کی حرکت پذیری کی اقسام۔ انشاءاللہ آگے والے لیکچر میں ہم پڑھیں گے محنت کی حرکت پذیری کو متاثر کرنے والے عوامل۔ ابھی تک کے لیے اللہ حافظ۔